बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर कातिल मच्छर की जद में मजीद 6 अफराद चल बसे। 380 नए मरीज रिपोर्ट। नून लीग की रुकन पंजाब असम्बली रबिया नुसरत भी डेंगू में मुब्तला हो गई। जबकि आपको बताएं कि गैर मुसद्दका सरकारी एदादो शुमार के मुताबिक शहर के 786 मुकामात से डेंगू लार्वा तलब किया गया है। उधर शहर के 8853 मुकामात पर डेंगू लार्वा की अफजाइश का भी इंकिशाफ हुआ है। आपको बताएं कि डेंगू के वार मुसलसल जारी हैं। लाहौर कातिल मच्छर की जद में है, जबकि मजीद 6 अफराद चल बसे। 380 नए मरीज रिपोर्ट हुए हैं। कुर्बान लाइन भी ले गया है। जबकि इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सदर PMA डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। ये बताइए क्या कि दिन ब दिन इक़दामात भी किए जा रहे हैं, लेकिन दिन ब दिन जो केसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। आपको क्या लगता है कि क्या हल है कि डेंगू को किस तरह से काबू किया जा सकता है? आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। देखें, डेंगू को काबू करने की खातिर तो हमें 3 महीने पहले जो था हुकूमत को काम करना चाहिए था, और बदकिस्मती से वो ऐसा नहीं हो सका। दैट इज द सर्विलेंस। जब तक सर्विलेंस नहीं करेंगे, जब तक लार्वा को तलब करने की खातिर कोई इक़दाम नहीं किए जाएंगे, कम्युनिटी को ऑन बोर्ड नहीं लिया जाएगा, हेल्थ प्रोफेशनल्स को ऑन बोर्ड नहीं लिया जाएगा, और इसके साथ जिन्होंने मच्छर की अफजाइश को रोकना है और उसके साथ जो इदारे हैं उनको ऑन बोर्ड नहीं लिया जाएगा, तो सर्टेनली ये ऐसा नहीं हो सकता कि एक फाइन मॉर्निंग हम उठे और हुकूमत फैसला करे या हम आपके साथ फैसला करें कि आज हम जो है डेंगू को खत्म करने की तरफ जा रहे हैं। हैविंग सेड, एक तो जो सूरत हाल है कि जो माजी के अंदर जो हुआ सो हुआ, लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी भी हुकूमत को जो इक़दाम करने चाहिए थे वो गालिबन वैसे इक़दाम नहीं हो पा रहे थे, जिसके लिए आपने जैसे फरमाया कि आज मतलब डेथ होगी, और आपने देखा है कि छोटा मासूम बच्चा पिछले दिनों जहाँ पे अपनी जान की बाजी हार गया। तो देयर आर सर्टन कॉम्प्लिकेशंस जो कि डेंगू के साथ आ रही है, और मेरा तो ये मानना है कि बहुत से ऐसे केसेस हैं जो कि हमारे साथ अभी रिपोर्ट ही नहीं हो रहे। ये जो आप नंबर बता रहे हैं, ये नंबर तो वो है दोज द सीरियस पेशेंट। जब सीरियस पेशेंट है तो दैट हैज रिपोर्टेड। पब्लिक हेल्थ के साथ हम एक चीज मतलब मानते हैं कि अगर एक सीरियस पेशेंट आपको रिपोर्ट होता है तो समझ लें कि मुआशरे के अंदर, सोसाइटी के अंदर आप उसको मल्टीप्लाई, आप जरब दे लीजिएगा 20 केसेस के साथ, कि एक केस के साथ वो 20 केस और भी हैं जो कि आपके साथ अपनी रिपोर्ट नहीं हुए हैं। अभी जो इस करने की खातिर है, जाहिर है कि ये लार्वा और ये मच्छर थे, वो जो एक मीडिया की कंपेन होनी चाहिए, मैं समझता हूँ कि अभी तक वैसा नहीं हो सका। और हमारे जो हॉस्पिटल्स और इन्वेस्टिगेशन का प्रोसेस जो है उसके साथ कहने को हुकूमत कहती है कि जी हमने मतलब सारी लेबोरेटरीज को भी ऑर्डर कर दिए, हमने हॉस्पिटल्स को भी स्टैंड बाई कर दिया, वहां पे स्पेशल वार्ड्स भी हमने बना दिए, लेकिन इसके लिए प्रैक्टिकली जो देखने के अंदर आया है कि लोगों को खासे मसाइल का शिकार है। एक प्राइवेट सेक्टर प्रैक्टिकली देखने में आया है कि लोगों को काफ़ी मुश्किलात का सामना है। डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर मजीद अपडेट्स लेने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिद चौधरी। जाहिद, आगाह कीजिएगा कि शहर के 8853 मुकामात पर डेंगू लार्वा की अफजाइश का इंकिशाफ हुआ है। जी बिल्कुल, डेंगू वबा जिसने गुज़श्ता 4 माह से शहर को अपनी लपेट में ले रखा है, इसकी शिद्दत कम होने की बजाय उसमें मज़ीद जो है वो इजाफा देखने में आ रहा है, और ख़ास तौर पे जो अमवात हैं वो अब बढ़ना शुरू हो गई हैं। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान भी सरकारी तौर पे शहर में 6 अमवात जो है उनकी तस्दीक की गई। इसके साथ साथ 380 जो है वो नए केसेस की तस्दीक की गई, जबकि जो गैर सरकारी एदादोशुमार हैं, असल तादाद जो मरीज़ों की है वो इससे कई गुना ज़्यादा है। दूसरी जानिब जो मरीज़ हैं उनकी अस्पतालों में जो है वो उनका रश बढ़ रहा है, और वहाँ पे उनको उस तरह ट्रीटमेंट अभी तक अवेलेबल नहीं है। मरीज़ ख्वार हो रहे हैं। अद्वियात अभी तक अवेलेबल नहीं हो सकी मार्केट में, ख़ास तौर पे जो पैरासीटामोल, पैनाडोल टैबलेट्स हैं वो दस्तयाब नहीं है। इसके साथ जो सीरियस पेशेंट्स के लिए पैरासीटामोल इंजेक्शन है वो जो है वो इस वक्त मार्केट में जो है वो बिल्कुल नायाब हुआ है, और थर्मामीटर तक जो बुखार जांचने के लिए चाहिए वो तक जो है वो मार्केट में इस वक्त दस्तयाब नहीं। और इन सब की अवेलेबिलिटी के लिए आज सऊदीया में इस वक्त मौजूद उम्र के लिए गए डेंगू की अफजाइश मुसलसल जारी है। जाहिद चौधरी, आपका बहुत शुक्रिया। शोबे सेहत के लिए 1 अरब का फंड बजट से ड्रॉप करने का फैसला मौखर कर दिया गया है। स्टैंडिंग कमेटी
خزانہ نے مزید وضاحت طلب کر لی ہے، جبکہ سٹی 42 نے چند روز قبل بجٹ ڈراپ کرنے کی خبر نشر کی تھی۔ محکمہ صحت پنجاب نے 3 منصوبوں کو بجٹ سے ڈراپ کرنے کی تجویز دی تھی۔ محکمہ صحت کی تجویز مسترد، جبکہ مزید وضاحت بھی طلب کر لی گئی ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے علی رامے سے۔ علی رامے، آگاہ کیجیے گا، 1 ارب کا فنڈ بجٹ سے ڈراپ کرنے کا فیصلہ مؤخر کر دیا گیا ہے؟ بالکل، یہ محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک پروپوزل حکومت پنجاب کو پیش کیا گیا کہ لاہور کے اندر 3 ایسے منصوبہ جات ہیں، ان کا بجٹ جو ہے وہ 1 بلین کا وہ ڈراپ کر کے یہی بجٹ کسی اور اسکیم کے اوپر خرچ کیا جا سکتا ہے۔ اب اس کے لیے کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ معاملہ اسٹینڈنگ کیبنٹ کمیٹی برائے خزانہ کو بھیجا کہ ان سے مشاورت کی جائے۔ اب ان سے مشاورت کرنے سے پہلے کیونکہ ہمارے پاس یہ خبر پہنچی تو سٹی 42 نے یہ خبر نشر بھی کی کہ پنجاب حکومت اس طرح یہ پروجیکٹ جو ہے وہ ڈراپ کرنا چاہ رہی ہے، لیکن اسٹینڈنگ کیبنٹ کمیٹی نے اب یہ پروجیکٹ جو ڈراپ کرنے کی ایک پروپوزل تھی محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، اس کو باقاعدہ مسترد کرتے ہوئے ان سے مزید وضاحت مانگی ہے کہ وہ آیا ان منصوبہ جات کو بجٹ کے اندر سے ڈراپ کیوں کرنا چاہتی ہے، اگر ڈراپ کروانے تھے تو پہلے بجٹ میں شامل کیوں کیا گیا۔ اب اس پر ان سے مزید وضاحت مانگی گئی ہے کہ اس کی وجہ بتائی جائے کیوں منصوبے ڈراپ کیے جا رہے ہیں، کیا گورنمنٹ آف پنجاب یا محکمہ صحت جو ہے وہ ریڈی نہیں ہے ان پروجیکٹ کو مکمل کرنے کے لیے۔ تب ان منصوبہ جات کے میں آپ کو نام بتاتا ہوں، اس میں پیمز ہے، پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز ہے، اور اس کے ساتھ علامہ اقبال میڈیکل کالج میں 40 کروڑ روپے مالیت کا ایک اسکل لیب کا منصوبہ تھا، وہ بنایا جانا تھا، اور ساتھ ہی لاہور میں سینٹر آف ڈیزیز اینڈ کنٹرول کی روک تھام کے لیے 38 کروڑ روپے کی بجٹ کا ایک پلان جو ہے وہ شامل کیا گیا تھا، جو کہ اب گورنمنٹ آف پنجاب کو پرپوزل بھیجی گی کہ وہ ڈراپ کیا جائے، لیکن اس پر اسٹینڈنگ کیبنٹ کمیٹی برائے خزانہ نے اس سمری کو مسترد کرتے ہوئے مزید محکمہ اسپیشلائز کیئر ڈپارٹمنٹ سے وضاحت طلب کی۔ وضاحت طلب کر لی گئی ہے۔ علی رامے، آپ کا بہت شکریہ۔ سگیاں روڈ کی تعمیر و توسیع منصوبے کی مشروط منظوری، محکمہ ہاؤسنگ نے مشروط منظوری کے ساتھ NOC جاری کر دیا ہے۔ سگیاں برج تا پھول منڈی چوک تک سیوریج سسٹم شامل کرنے کی شرط عائد کی گئی ہے، جبکہ LDA کو ہر صورت منصوبہ 15 ماہ میں مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے۔ دوران تعمیر نقصان نہ کرنے کی شرط پر NOC لینے کا حکم بھی دے دیا گیا۔ ٹریفک مینجمنٹ یقینی بنانے اور متبادل روٹس کی نشاندہی کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے درے نایاب سے۔ درے نایاب، آگاہ کیجیے گا کہ اس حوالے سے مشروط منظوری دے دی گئی ہے؟ جی بالکل، سگیاں روڈ جو کہ لاہور شہر کا بڑا ایک دیرینہ ایک نیگلیکٹڈ منصوبہ تھا، جس کے لیے لاہور شہر کے داخلی اور خارجی راستے کو بہتر بنانے کے لیے بہت بڑا پلاننگ بھی کی۔ اب حکومت پنجاب کی منظوری کے بعد محکمہ ہاؤسنگ نے اس کا NOC بھی جاری کر دیا ہے، اور ایڈمن اپروول جو دی گئی ہے اس میں کچھ شرائط عائد کی گئی ہیں۔ سب سے بڑی شرط، سگیاں روڈ پر واسا کا سیوریج سسٹم بچھایا جائے گا، جس کو لازمی ملزوم قرار دیا گیا، اور اس کو ایک الائن کر دیا گیا ہے تاکہ اس کو پروجیکٹ کا کمپوننٹ بنا دیا جائے، اور 8.2 کلومیٹر طویل جو سگیاں انٹرچینج سے سگیاں برج اور پھول منڈی چوک سے فیض پور انٹرچینج تک ٹریک ہے، یہ 3 لین ڈول کیریج وے ہوگا، اور اس پہ 29 کروڑ 75 لاکھ کی لاگت آئے گی۔ اس کے لیے جو شرائط لاگو کی گئی ہیں کہ ایک تو واسا کا سیوریج سسٹم پراپر ہونا چاہیے، جو سوسائٹیاں آ رہی ہیں ان کا بھی ڈسپوزل جو ہے وہ اسی واسا کے سسٹم میں جانا چاہیے۔ اس کے لیے LD کو پابند بنایا گیا ہے کہ وہ لوکل گورنمنٹ اور واسا سے NOC بھی لے، تاکہ یہ پروجیکٹ جو ہے وہ سیوریج سسٹم کے ساتھ بھی الائن کیا جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر جو ہارٹیکلچر ورک ہے وہ مکمل ہونا چاہیے، ٹریفک ارینجمنٹس اور ٹریفک کے متبادل روٹ جو ہیں وہ لازمی ہونے چاہیے۔ شہریوں کو کسی بھی قسم کی تکلیف سے بچانے کے لیے پراپر پلاننگ اور اچھے کنٹریکٹرز کو ہائر کرنے کی شرط بھی عائد کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک امپورٹنٹ شرط عائد کی گئی ہے کہ یہ منصوبہ ہر صورت کے اندر مکمل کیا جانا چاہیے۔ اس کے لیے محکمہ ہاؤسنگ اینڈ فزیکل پلاننگ نے NOC پہ باقاعدہ جاری کرتے ہوئے یہ چیزیں مینشن کی ہیں، اور LDA کو ایڈمنسٹریشن اپروول ود NOC جو ہے وہ موصول ہو گیا ہے۔ مشروط منظوری کے ساتھ NOC جاری کر دیا گیا ہے۔ درے نایاب، آپ کا بہت شکریہ۔ شادی کارڈ بھی مہنگائی کی لپیٹ میں آگے۔ 15 روپے والا عام کارڈ 30 روپے، جبکہ فینسی کارڈ کی قیمت 40 روپے سے بڑھ کر 160 تک پہنچ گئی۔ کارڈ کے اخراجات بجٹ سے باہر ہوئے تو شہری واٹس ایپ پر دعوت نامے بھیجنے کو ترجیح دینے لگے۔ شادی کی تیاری کا پہلا مرحلہ کارڈ کا انتخاب ہے۔ شہری اپنے بجٹ اور پسند کے مطابق کارڈ کا انتخاب کرتے ہیں، لیکن مہنگائی کی لہر میں شادی کارڈ بھی کئی گنا مہنگے ہو چکے ہیں۔ 15 روپے والا عام کارڈ 30 روپے، کلر کارڈ 30 روپے سے بڑھ کے 90 روپے، جبکہ فینسی کارڈ 4 گنا اضافے کے ساتھ 160 روپے کا ہو چکا ہے۔ دکاندار کے مطابق کارڈ میں استعمال ہونے والا میٹیریل بیرون ملک سے درآمد کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے لاگت بڑھ چکی ہے۔ اس کام میں اب وہ مارجن نہیں رہے، ریٹ بہت زیادہ ہائی ہو گئے ہوئے ہیں۔ جو 50 والا کارڈ تھا وہ مور دین 100 ہو گیا ہوا ہے، مور دین 100۔
तो लोगों की जो बाइंग पावर है वो बहुत कम हो गई हुई है। पेपर का रेट भी कहीं स्टेबल हो नहीं रहा, ना पेपर का, ग्लू का, इंक का, हर चीज़ महंगी हो रही है। तो अब देखें, अब पहले अगर हम एक चीज़ कस्टमर को 100 रुपये की सेल करते थे, और अगर वो अब आता है, अब हमसे कहते हैं 200 तो होगा मेरी नहीं से बहुत ज़्यादा भाई रहा है, वो समझेगा कि हम ज़्यादा पैसे ले रहे हैं। अब इसमें हमारी तो मजबूरी है। ऐसे शहरी भी हैं जो महंगे कार्ड के बायस व्हाट्सएप पर दावतनामा देने को तरजीह दे रहे हैं। घर से तो ये प्लान करके आया कि थोड़ा सा रेट कम होगा, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा महंगाई है, या अल्लाह माफ़ करे, बहुत ज़्यादा महंगाई है। और उसके अलावा मैं अब सोच रहा हूँ कि मैं कार्ड प्रिंट करवाने की वजह से ना सुकून से जाऊँ और व्हाट्सएप पे खुद टैप करूँ और दोस्तों को सेंड कर दूँ। हर किसी की ख्वाहिश है वो बेहतर से बेहतरीन कार्ड का इंतखाब करे, लेकिन कीमतें सुनकर होश ठिकाने आ जाते हैं। कैमरामैन सजाद अहमद के साथ मायदा वहीद, सिटी 42। और जहां पर आपको बताएं कि सेक्रेटरीट एप्का की ज़ेरे क़यादत महकमे बहबूद आबादी के मुलाजमीन का धरना जारी है, जबकि स्केल 1 से 9 तक के तमाम कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल किया जाए। मुलाजमीन की जानिब से कहना था कि तनख्वाहों में 100% तक का इजाफा भी किया जाए। सेक्रेटरीट एप्का की ज़ेरे क़यादत महकमे बहबूद आबादी के मुलाजमीन का धरना जारी है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे शाहजेब से। शाहजेब, आगाह कीजिएगा, मुलाजमीन की जानिब से मज़ीद क्या मुतालबात किए जा रहे हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं सेक्रेटरीट चौक में मौजूद हूँ, जहाँ पे आज सुबह से एप्का की ज़ेरे क़यादत जो है वो बहबूद आबादी महकमे के जो मुलाजमीन हैं उनका धरना जारी है। और उनके मुतालबात हैं कि उनके जो कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन हैं उनको जल्द से जल्द पक्का किया जाए और उनके जो तनख्वाहों में इजाफे किए जाए। इस वक्त मेरे साथ एप्का के सदर हाजी इरशाद मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं, जानते हैं कि मज़ीद आपके क्या मुतालबात हैं और कोई हुकूमती नुमाइंदा आपसे मुज़ाकरात के लिए आया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये एहतजाजी मुजाहरा और धरना एप्का पंजाब के प्लेटफार्म से है। आज का ये धरना उस तसलसल में है कि 6 नवंबर 2018 को पंजाब गवर्नमेंट ने राजा बशार साहब के इंटरवीन करते हुए एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और सेक्रेटरी फिनांस और एडिशनल सेक्रेटरी एडमिन की मौजूदगी में एक मुआहदा किया, जिसके तहत एडीपी पॉपुलेशन के 3700 मुलाजमीन को कॉन्ट्रैक्ट पॉलिसी 2004 पर लाते हुए रेगुलर करने का वादा किया गया। आज 2021 हो गया, वो वादा पूरा नहीं किया गया। नंबर 2, तनख्वाहों में इजाफे का मामला था। खुद ब्यूरोक्रेसी ने 150% तनख्वाहों में रनिंग के ऊपर इजाफा ले लिया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने ये 2020 में हमारे एहतजाजी मुज़ाहरों और धरनों के नतीजा में 25% रनिंग पे ऐलान किया परवेज़ खटक साहब की कमेटी ने। तो पंजाब गवर्नमेंट ने उसका हुलिया बिगाड़ते हुए खुद 150% रनिंग पे। हुकूमत ने पहले से भी जो है वो टाल मटोल के साथ जो है काम लेते रही है, लेकिन अभी भी अगर मजीद हुकूमत ऐसे ही काम करेगी, अगला लाहेअमल आपका क्या होगा? बात यह है कि ये 25% का हुलिया जो है वो एन वफाकी नोटिफिकेशन के मुताबिक किया जाए, ग्रुप इंश्योरेंस का नोटिफिकेशन किया जाए, एडीपी पॉपुलेशन के मुलाजमीन को और दीगर मुलाजमीन को भी फिर फॉर रेगुलर किया जाए। अगर ये मुतालबात पूरे नहीं किए जाते, हस्बे साबक वादे किए जाते हैं, तो उन वादों के ऊपर हम बिल्कुल एतमाद खो चुके। हमें कोई एतमाद नहीं रहा, इवन राजा बशारत के ऊपर भी एतमाद नहीं रहा, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साहबान के ऊपर भी एतमाद नहीं रहा, चीफ मिनिस्टर और चीफ सेक्रेटरी मुतालिबात आपने सुने। शाहजेब, आपका बहुत शुक्रिया। कि हज़रत बाबा शाह जमाल रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स के दूसरे रोज़ भी तकरीबात का सिलसिला जारी है। मज़ीद जानेंगे शाहिद सिपरा से। शाहिद, बताइएगा। जी, बरसगीर की मारूफ रूहानी शख्सियत हज़रत बाबा शाह जमाल रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात का आज दूसरा रोज़ है। आज भी ज़ायरीन और अक़ीदतमंदों की बड़ी तादाद मज़ार शरीफ पर हाज़िरी देने के लिए आ रही है, जिसमें मर्द व ख़वातीन भी शामिल हैं और बच्चे भी मज़ार शरीफ पर आ रहे हैं। अपनी मन्नतों और मुरादों के हवाले से खसूसी दुआएं मांगी जा रही हैं। मज़ार शरीफ के अंदर की बात की जाए तो अहाते में ख़वातीन चरागा करती नज़र आ रही हैं, जबकि जो आने वाले मर्द हजरात हैं वो कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं और मज़ार शरीफ पर फातिहा खानी करके मुल्क की सलामती इस्तेहकाम के हवाले से खसूसी दुआएं मांग रहे हैं। सिक्योरिटी की अगर बात की जाए तो सिक्योरिटी के पुलिस की जानिब से सख्त इंतजाम किए गए हैं। वॉक थ्रू गेट नस्ब करके वहाँ पर पुलिस के एहलकार तैनात हैं और आने वाले जो ज़ायरीन और अक़ीदतमंद हैं उनकी जामा तलाशी के बाद उनको अहाता दरबार में आने की इजाज़त दी जा रही है। दरबार के अतराफ़ की अगर बात की जाए तो बहुत बड़ी तादाद में जो मलंग हैं वो ढोल की थाप पर
دمال ڈال رہے ہیں اور حضرت بابا شاہ جمال رحمۃ اللہ علیہ سے اپنی عقیدت کا اظہار کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسرے روز کی تقریبات ہیں جس میں محفل نعت بھی منعقد کی جائے گی اور نامور جو نعت خوان حضرات ہیں بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گلہ عقیدت پیش کریں گے۔ کل جمعرات کا روز آخری روز ہوگا ان تقریبات کا، بعد عشاء دعا ہوگی جس کے بعد حضرت بابا شاہ جمال رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کی 3 روزہ تقریبات اختتام پذیر ہو جائیں گی۔ جی شاہد سپرا آپ کا بہت شکریہ۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ ہاکی اسٹیڈیم میں کرکٹ کا بڑا میچ دکھانے کا فیصلہ پاکستان اور آسٹریلیا کے مابین سیمی فائنل میچ بڑی سکرین پر دکھایا جائے گا۔ تیاریوں کا احوال جانیں گے رانا آذر سے۔ جی رانا آذر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، بڑے میچ کی بڑی تیاریاں جاری ہیں۔ کل پاکستان ٹیم سیمی فائنل میچ کھیل رہی ہے۔ اس سلسلے میں دیکھا جائے تو نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں ایک لگائی جا رہی سکرین سے سب سے بڑی سکرین ہوگی جس کی کہا جا رہا ہے کہ یہ 40 فٹ لمبی ہوگی اور 20 فٹ چوڑی ہوگی۔ بات کریں گے بٹ صاحب، یہ سب سے بڑا اسٹیڈیم ہے ہاکی کے لحاظ سے، لیکن آپ لوگ یہاں پہ انتظام کر رہے ہیں کرکٹ میچ دکھانے کے لیے، تو کیا انتظامات کیے جا رہے ہیں اور کتنے لوگ یہاں پر آنے کی آپ کو امید ہے؟ کیونکہ یہ ہاکی کے حوالے سے آپ یہ جو اسٹیڈیم ہے سٹنگ کے حوالے سے بھی بہت بڑا اسٹیڈیم ہے اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ لوگ کس طرح دور جوگ آتے ہیں اور سب سے پہلے ہم نے اس کے انتظامات باہر سے ہی سیکورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ہم نے سیکورٹی یعنی پولیس کی بھی خدمات لی ہیں اور واک تھرو گیٹ جو ہے وہ مین جو انٹرنس ہیں اس کے اوپر بھی لگے ہوں گے اور جو ہمارا جو ہاکی اسٹیڈیم کا گیٹ ہے اس کے اوپر بھی لگا ہوگا اور پراپر سیکورٹی کے ساتھ لوگ اندر آئیں گے اور لیڈیز اور میل کے لیے ہم نے علیحدہ علیحدہ انتظامات کیے ہوئے ہیں اور خاص کر صفائی کے حوالے سے دیکھا جائے تو ہم نے واش روم بھی۔ ٹھیک ہے رانا آذر، آپ کا بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت